अस्सलाम वालेकुम क्लास 10th। इस लेक्चर में हम कंप्यूटर साइंस के चैप्टर नंबर 2 को स्टार्ट करेंगे, जो कि है सिस्टम रिकवरी एंड मेंटेनेंस। इसके हम एमसीक्यूज, शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन को हल करेंगे। आप बुक के सफ़ा नंबर 37 पे आए मशक़ को हल करते हैं। कसीर इंतखाबी सवालात। फर्स्ट एमसीक्यू है, टास्क मैनेजर बुनियादी तौर पर इस्तेमाल होता है चलने वाली एप्लीकेशन की निगरानी के लिए। अलीफ ऑप्शन पर टिक लगाएं। सेकंड एमसीक्यू है, सेफ मूड विंडोज़ को किस तरह स्टार्ट करता है सिर्फ बुनियादी ड्राइवर्स के लिए। बे ऑप्शन पे टिक लगाएं। थर्ड एमसीक्यू है, बूटेबल यूएसबी ड्राइव्स किसके लिए इस्तेमाल होती है, वीडियोस देखना। सी ऑप्शन यानी जी ऑप्शन पे टिक लगाएं। नेक्स्ट पेज पे आएँ। फोर्थ एमसीक्यू है, यूईएफआई सिस्टम्स में एक बूटेबल यूएसबी को किस स्टाइल में बनाया जाना चाहिए, जीपीटी स्टाइल। जी ऑप्शन पे टिक लगाएं। फिफ्थ एमसीक्यू है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट कब किया जाता है सिस्टम स्टार्टअप पर। जी ऑप्शन पे टिक लगाएं। सिक्स एमसीक्यू है, टेनोर शेयर एक टूल है जो किसके लिए इस्तेमाल होता है, खोली हुए फाइलें बहाल करना। पे ऑप्शन पे टिक लगाएं। सेवन एमसीक्यूज़ है, फाइल हिस्ट्री किस में मदद करती है, ज़ाती फ़ाइलों की कापियाँ महफूज करने में। पे ऑप्शन पे टिक लगाएं। लास्ट एमसीक्यू है, विंडो डिफेंडर्स क्या फ़राहम करता है वायरस से तहफ़्फ़ुज़। बे ऑप्शन पे टिक लगाएं। क्वेश्चन नंबर 1 एमसीक्यूज़ हमने सॉल्व कर ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुख्तसर सवालात। उसका फर्स्ट जो क्वेश्चन है, रिसोर्स मॉनिटर का एक अहम फंक्शन लिखें। क्वेश्चन नंबर 1 के आंसर के लिए सफ़ा नंबर 23 पे आएँ। रिसोर्स मॉनिटर यहाँ से निशान लगाएं। रिसोर्स मॉनिटर माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में एक एडवांस्ड सिस्टम टूल है जो आपके कंप्यूटर के रिसोर्स यानी मेमोरी, सीपीयू और डिस्क के इस्तेमाल की तफसील देता है। अगरचे टास्क मैनेजर एक फौरी जायज़ा देता है, रिसोर्स मॉनिटर इस बारे में ज़्यादा तफसीली मालूमात फ़राहम करता है कि कौन से प्रोग्राम और पस मंज़र की सर्विसेज सिस्टम रिसोर्स इस्तेमाल कर रही हैं। यहाँ तक क्वेश्चन नंबर 1 का निशान लगा लें। क्वेश्चन नंबर 2 है, सिस्टम रिकवरी में सेफ मूड के इस्तेमाल की तारीफ़ करें। सफ़ा नंबर 25 पे आएँ। यहाँ से निशान लगाएं। सेफ मूड इस वक्त मुफीद है जब सिस्टम बार बार क्रैश या रीस्टार्ट हो रहा हो, कोई प्रोग्राम या ड्राइवर्स कंप्यूटर को फ्रीज़ कर रहा हो। और नेक्स्ट पेज पे आ जाएं। एक पॉइंट यहाँ पे है, आपको मेलवेयर के लिए स्कैन करने या हाल ही में इंस्टॉल की गई ऐप को अनइंस्टॉल करने की ज़रूरत हो। यहाँ तक क्वेश्चन नंबर 2 का निशान लगाएं। क्वेश्चन नंबर 3 है, रूफूस का इस्तेमाल करते हुए बूटेबल यूएसबी बनाने के इकदामात दर्ज करें। इसके लिए आप सफ़ा नंबर 28 पे आएंगे। यहाँ से आप निशान लगाएंगे। विंडोज़ के लिए रूफूस एक मुफ्त यूएसबी टूल को इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करें। मैक ओएस के लिए आप इसके बिल्ट इन टूल्स जैसे टर्मिनल या डिस्क यूटिलिटी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक यूएसबी ड्राइव 16 GB या इससे ज़्यादा लगाएं। रूफूस खोलें, यूएसबी और आईएसओ फाइल को मुंतखब करें। विंडोज़ या लिनक्स सिस्टम्स के लिए जदीद पीसीज़ के लिए जीपीटी गाइड, पार्टीशन टेबल्स और पुराने सिस्टम के लिए मास्टर एमबीआर बूट रिकॉर्ड का इंतखाब करें। फिर बूटेबल यूएसबी बनाने के लिए स्टार्ट पर क्लिक करें। यहाँ तक निशान लगाएं। क्वेश्चन नंबर 4 है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट के दौरान क्या होता है। इसके लिए आप सफ़ा नंबर 31 पे आएंगे। यहाँ से आप स्टार्ट करेंगे पोस्ट टेस्ट। पोस्ट का मतलब पावर ऑन सेल्फ टेस्ट है। ये पहली चीज़ है जो फर्मवेयर कंप्यूटर ऑन होने के बाद करता है। पोस्ट सबसे अहम हार्डवेयर को चेक करता है ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि सब कुछ सही तरीके से काम कर रहा है। अगर तमाम पुर्जे ठीक हैं तो कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना जारी रखता है। अगर कुछ गलत है तो ये बीप कर सकता है यानी या स्क्रीन पर एक एरर मैसेज दिखा सकता है। यहाँ तक क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर लगा लें। क्वेश्चन नंबर 5 है, यूएसबी ड्राइव से रिकवरी टूल्स इस्तेमाल करते वक्त बूट ऑर्डर की सेटिंग क्यों अहम है। इसके लिए आप सफ़ा नंबर 31 पे हैं। यहाँ से स्टार्ट करें। बूट ऑर्डर से मुराद वो तरतीब है जिसमें कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करने के लिए एक डिवाइस तलाश करता है। मिसाल के तौर पर ये पहले यूएसबी ड्राइव या फिर हार्ड ड्राइव को आजमा सकता है। इसमें एक पॉइंट ये भी शामिल करें, अगर बूट ऑर्डर सेटिंग सेट नहीं है तो ऑपरेटिंग सिस्टम शुरू नहीं होता और नो बूटेबल स्टोरेज मीडिया फाउंड का मैसेज दिखाता है। यहाँ तक आप निशान लगाएं क्वेश्चन नंबर 5 का। नेक्स्ट पेज पर क्वेश्चन नंबर 6 है, बाकायदगी से डिस्क क्लीनअप चलाने के 2 फ़ायदे दर्ज करें। सफ़ा नंबर 35 पे आएँ। डिस्क क्लीनअप यहाँ से आप स्टार्ट करेंगे। कुछ वक्त के बाद कंप्यूटर गैर ज़रूरी फ़ाइलें जमा कर लेता है, जैसे कि इंटरनेट की आर्जी फ़ाइलें, सिस्टम कैशे, विंडोज़ अपडेट की फ़ाइलें और रिसाइकल बिन में मौजूद आइटम्स। ये फ़ाइलें जगह लेती हैं और सिस्टम की कारकर्दगी को सुस्त कर सकती हैं। डिस्क क्लीनअप विंडोज़ का एक बिल्ट इन टूल है जो ऐसे फ़ाइलों को महफूज तरीके से ख़त्म करने में मदद करता है। एक पॉइंट और शामिल कर लें, कंप्यूटर की रफ्तार और कारकर्दगी को बेहतर बनाता है। यहाँ तक निशान लगाएं। क्वेश्चन नंबर 7 है, विंडो डिफेंडर सिस्टम की सेहत को बरकरार रखने में कैसे मदद करता है।
اس کے لیے آپ صفحہ نمبر 36 پہ آئیں گے، یہاں سے سٹارٹ کریں گے ونڈوز ڈیفینڈر۔ ونڈو میں بلٹ ان سیکیورٹی ٹول ہے جو آپ کے کمپیوٹر کو وائرس، مالویئر اور دیگر خطرات سے بچاتا ہے۔ یہ 2 قسم کے اسکینر پیش کرتا ہے، کوئک اسکین عام مسائل والے ڈرائیورز جگہوں کو چیک کرنے کے لیے، فل اسکین پورے سسٹم کو اچھی طرح چیک کرنے کے لیے۔ ونڈو ڈیفینڈرز ریئل ٹائم پروٹیکشن بھی فراہم کرتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ یہ پس منظر میں آپ کے سسٹم کی نگرانی کرتا رہتا ہے اور اگر کچھ مشکوک ہوتا ہے تو آپ کو الرٹ جاری کرتا ہے۔ یہاں تک کویسچن نمبر 7 کا نشان لگا لیں۔ نیکسٹ تفصیلی سوالات ہیں، اس کا کویسچن نمبر 1 ہے، یعنی لانگ کویسچن نمبر 1 ہے، سسٹم مینٹیننس میں ٹاسک مینیجر اور ایونٹ ویور کے کردار کی وضاحت کریں۔ ہر ٹول کے لیے ایک مثال دیں جہاں یہ کسی مسئلے کو حل کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ صفحہ نمبر 22 پہ آئیں گے، یہاں سے آپ کا لانگ کویسچن نمبر 1 سٹارٹ ہوگا، ٹاسک مینیجر۔ آپ سب سے پہلے یہ پیراگراف لکھیں گے، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ مثال لکھ لیں گے۔ ٹاسک مینیجر کے پروسیسز ٹیب سے کسی پروگرام کو منتخب کریں اور اگر وہ ٹھیک سے کام نہیں کر رہا تو اسے بند کرنے کے لیے اینڈ ٹاسک پر کلک کریں، یہ مثال شامل کر لیں۔ اس کے بعد صفحہ نمبر 24 پہ آئیں گے، ایونٹ ویور، یہاں سے آپ یہاں تک آپ کریں گے، چیک کرنے میں مدد کرتا ہے۔ یہ آپ کا لانگ کویسچن نمبر 1 کمپلیٹ ہو جائے گا۔ لانگ کویسچن نمبر 2 ہے، آپ کا کمپیوٹر سسٹم کسی مسئلے کی وجہ سے صحیح طریقے سے سٹارٹ نہیں ہو رہا ہے، بیان کریں کہ ذاتی فائلوں کو ڈیلیٹ کیے بغیر مسئلے کو ٹھیک کرنے کے لیے سسٹم ریسٹور یا ایک بوٹیبل ریکوری USB کو کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ صفحہ نمبر 27 پہ آئیں گے، یہاں سے سٹارٹ کریں گے، سسٹم ریسٹور، آپ یہ 2 لائنیں لکھیں گے، اس کے بعد یہ والا پیراگراف لکھیں گے، یہاں سے لانگ کویسچن سٹارٹ ہوگا، سسٹم ریسٹور پوائنٹس کیا ہیں یہاں تک لکھیں گے۔ اس کے بعد آپ نیچے آ جائیں گے، ریسٹور پوائنٹ استعمال کرنے کے اقدامات، یہ والے پوائنٹس بھی آپ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ آ جائیں گے، نیکسٹ پیج پہ بقیہ جو اس کویسچن کا آنسر ہے، بوٹیبل USB کیسے بنائے استعمال کریں، یہاں سے لے کے یہاں تک سٹارٹ پر کلک کریں، یہاں تک آپ کا لانگ کویسچن جو ہے وہ کمپلیٹ ہوگا۔ لانگ کویسچن نمبر 3 ہے، کوئی سی 2 حفاظتی مینٹیننس تکنیکوں کی مختصر وضاحت کریں جو کمپیوٹر کو آسانی سے چلانے میں مدد کرتی ہیں۔ صفحہ نمبر 30 پہ آئیں، یہاں سے آپ کا لانگ کویسچن نمبر 3 سٹارٹ ہوگا۔ جب آپ اپنے کمپیوٹر پر پاور بٹن دباتے ہیں، یہاں سے لے کے آپ یہ سارا پیراگراف لکھیں گے، اس کے بعد کمپیوٹر سٹارٹر میں UEFI یعنی یا بایوس کا کردار یہ لکھیں گے، یہاں تک سپورٹ کرتا ہے، یہاں تک کریں گے۔ اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ آ جائیں گے، نیکسٹ پیج پہ جو آپ نے شارٹ کویسچن پوسٹ ٹیسٹ والا کیا تھا، یہ بھی اس لانگ کویسچن میں شامل کریں گے، یہ والا پیراگراف بھی اسی لانگ کویسچن میں آپ شامل کر کے لانگ کویسچن کمپلیٹ کریں گے، یہاں تک بیپ کرے گا، یہاں تک آپ کا لانگ کویسچن نمبر 3 کمپلیٹ ہوگا۔ لانگ کویسچن نمبر 4 ہے، وضاحت کریں کہ ڈیلیٹ شدہ فائلوں کو تھرڈ پارٹی سافٹ ویئر کا استعمال کرتے ہوئے کیسے بحال کیا جا سکتا ہے، نیز بحث کریں کہ ریکوری ہمیشہ کیوں کامیاب نہیں ہوتی۔ صفحہ نمبر 27 پہ ہیں، یہاں سے آپ کا لانگ کویسچن نمبر 4 سٹارٹ ہوگا، بوٹیبل ریکوری میڈیا، اس میں یہ والی لائن لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ آ جائیں گے، نیکسٹ پیج پہ آنے کے بعد آپ یہ سارا لکھیں گے، بوٹیبل میڈیا اور اس کے استعمال کو سمجھنا، یہاں تک لکھیں گے۔ اس کے بعد جو ہے ایک پوائنٹ یہ کر لیں گے، ہم یہ میڈیا ان صورتوں میں استعمال کرتے ہیں یہاں تک انسٹال کرنے کی ضرورت ہو، یہاں تک آپ کا لانگ کویسچن نمبر 4 کمپلیٹ ہوگا۔ لانگ کویسچن نمبر 5 ہے، ایک ہم جماعت ونڈوز کی ایک بڑی اپڈیٹ کے بعد ڈسک کلین کرنا چاہتا ہے، وضاحت کریں کہ ڈسک کلین اپ کا استعمال کیسے کیا جائے بشمول سسٹم فائلوں کو محفوظ طریقے سے ریموو کرنے کے۔ آپ صفحہ نمبر 34 پہ ہیں، یہاں سے آپ کا لانگ کویسچن نمبر 5 سٹارٹ ہوگا، حفاظتی مینٹیننس کا مطلب، اس میں یہ 2 لائنیں کریں گے۔ اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ آ جائیں گے، نیکسٹ پیج پہ آپ ڈسک کلین اپ والا پیراگراف لکھیں گے، ڈسک کلین اپ کرنے کے اقدامات لکھیں گے، آپ یہاں تک آپ کا لانگ کویسچن نمبر 5 جو ہے وہ کمپلیٹ ہوگا۔ ہم نے اس لیکچر میں چیپٹر نمبر 2 کے MCQs، شارٹ کویسچن اور لانگ کویسچن حل کر لیے ہیں، اس کے بعد ہم چیپٹر نمبر 3 نیکسٹ لیکچر میں سٹارٹ کریں گے۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے لیکچرز بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ بہت شکریہ۔